अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रुकू नंबर 16 का आगाज होता है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं वो यस्तफ्तूनका, और वो फतवा मांगते हैं का आपसे। फाता और या रूट वर्ड है यस्तफ्तूनका। आप लोगों को क्या लग रहा है ये कौन से बाब से होगा यस्तफ्तूनका? जी। यस। बाब इस्तफा। जी हाँ, बाब इस्तेफाल से, शाबाश। और वो फतवा मांगते हैं आपसे फिन निसाई, औरतों के बारे में। कुलिल्लाहु, कह दीजिए अल्लाह ताला युफ्तीकुम, फतवा देता है कुम तुम्हें, फी हिन्ना, उनके मामले में, वमा, और जो, युथला पढ़ा जाता है, अलैकुम तुम पर, फिल किताबी किताब में, फी यतामा, यतीम लड़कियों के बारे में, यतामन निसाई, यतीम लड़कियों के बारे में। अल्लाती, वो जो, अल्लाती देखिए ये मुन्नस का है, अल्लाती, वो जो, ला नहीं, तू न हुन्ना, नहीं तुम देते हुन्ना उन्हें, माँ, कुतिबा, जो लिखा गया है, लहुन्ना उनके लिए, वतरगबूना, और तुम रगबत रखते हो, रागइन और बा रगबत रखते हो, अन के, तांकिहो हुन्ना, तुम निकाह करो कर लो, हुन्ना उनसे, वल मुस्तदअफीना, और कमजोरों के बारे में। दौद आइन और फा रूट वर्ड है, ये भी बाबे इस्तफाल से है। और कमजोरों के बारे में, मिनल विल्दानी, बच्चों में से, व अन, और ये कि तकूमू, तुम कायम रहो, लिल यतामा, यतीमों के लिए, बिलकिस्ती, इंसाफ पर। वमा, और जो भी, तफालू तुम करोगे, मिन खैरिन, नेकी में से, फ़इन्न अल्लाह, तो बेशक अल्लाह ताला, काना है, बिही, इसे, अलीमन, खूब जानने वाला। व इन, और अगर, इमरातुन कोई औरत, खौफत डरे, मिम बालिहा, अपने शोहर से, बाइन और लाम रूट वर्ड जो है ये इसका है, और बाली जो है वो बालिहा शोहर को कहते हैं। बालिहा जो है वो उसके अपनी औरत के लिए, हा औरत के लिए इस्तेमाल हुआ है, तो बालुन होता है। बालिहा जो है इसका मतलब है शोहर। बालिहा अपने शोहर से, नुशूजन ज्यादती करने से, आओ या एरादन बेरुखी से, एराज करने से, फला तो नहीं, जुनाहा कोई गुनाह, अलैहिमा उन दोनों पर, अन ये कि युस्लिहा, वो दोनों सुलह कर ले। आप देख रहे हैं अलिफ अलिफ लगा हुआ है और ये सारा का सारा तस्निया का सीगा है। बैनहुमा, आपस में, सुलहन सुलह करना, व सुलह और सुलह करना, खैरुन बेहतर है, व उहदिरत, व उहदिरत, और रख दी गई, अल अनफुसु, नफ्सों में, अशुहा बखीली, व इन, और अगर, तुहसिनु तुम एहसान करो, वतत्तकू, और तकवा इख्तियार करो, फ़इन्न अल्लाह, तो बेशक अल्लाह ताला, काना है, बिमा, उसको जो, तामलूना तुम करते हो, खबीर, बाखबर, उससे बाखबर है, खूब खबर रखने वाला है। वलन, और हरगिज नहीं, तस्ततीउ, तुम इस्ताअत रखते, तो वाव और आइन इसका रूट वर्ड है, बाब इस्तिफाल से है। और हरगिज नहीं तुम इस्ताअत रखते, अन ये के, तादिलू तुम अदल करो, बैनन निसाई, औरतों के दरमियान, बीवियों के दरमियान, वलो, और अगरचे, हरस तुम हिर्स करो, फला तो ना, तमीलू मीम या लाम रूट वर्ड है, तुम माइल हो जाओ, कुल्ला, मुकम्मल, अलमैली, माइल हो जाना, फतदरूहा, कि तुम छोड़ दो, हा उसे, किसको, उस औरत को, कल, कल मुअल्लक़ती, मानित लटकती हुई चीज के, मुअल्लक छोड़ देना, जैसे जैसे कोई चीज लटकी भी हो, यानी कि तुम अपनी औरत को इस तरह लटकती हुई चीज की मानित ना छोड़ दो। व इन, और अगर तुस्लिहू तुम इस्लाह कर लो, या सुलह कर लो, वतत्तकू, और तुम तकवा इख्तियार कर लो, फ़इन्न अल्लाह, तो बेशक अल्लाह ताला, काना है, गफूर और रहीमा, बहुत बख्शने वाला, रहम करने वाला। व इन, और अगर यतफर्रका, और अगर वो दोनों अलग हो जाएं, तफरके में पड़ जाएं, फा, रा और काफ रूट वर्ड है, यतफर्रका। आपको पता है ये कौन से बाब से यतफर्रका? ये सलासी मजीद से है, क्योंकि ता जायद आ रहा है।
باب ہوں ابھی ہم نے ہوں پڑھا نہیں ہے نا، ہوں لیکن ایک باب میں تا زائد ہوتا تا ہے زائد، مضارع. اور اس کے ساتھ اس کے آپ دیکھ رہے ہیں کہ آئین کلمہ پر تشدید بھی ہے، ٹھیک ہے؟ جی، تو باب تیر ہاں ہوا جی، پھر. تو یتفرقا، وہ دونوں الگ ہو جائیں. اس کا نام انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو بتاؤں گی. نہیں، تفعیل نہیں ہے، اس کے اندر تا بھی زائد ہے، ٹھیک ہے؟ اگر تفعیل ہوتا تو اس کے اندر تا زائد نہ ہوتا، اس میں صرف تشدید ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ یغن اللہ، غنی کر دے گا اللہ تعالیٰ، کلن، ہر ایک کو، من سعتی ہی، اپنی وسعت سے. وکان اللہ، اور ہے اللہ تعالیٰ، واسعا، وسعت والا، حکیمن، بہت حکمت والا. وَلِلَّهِ، اور اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہے، ما فی السماواتی، جو کچھ آسمانوں میں ہے، وما فی الارض، اور جو کچھ بھی زمین میں ہے. وَلَقَدْ، اور البتہ تحقیق، وصینا، وصیت کی ہم نے، للذین، تاکید کی ہم نے، وصیت کی ہم نے، الذین، ان لوگوں کو، اوت الکتاب، جو دیے گئے کتاب، من قبلکم، تم سے پہلے، وَإِيَّاكُمْ، اور تمہیں بھی، وَأَنِ اتَّقُوا اللَّهَ، کہ ڈرو اللہ تعالیٰ سے، وَإِنْ، اور اگر، تکفروا، تم کفر کرو گے، فَإِنَّ، تو بے شک، للہ، اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہے، ما فی السماواتی، جو کچھ آسمانوں میں ہے، وما فی الارض، اور جو کچھ زمین میں ہے. وکان اللہ، اور ہے اللہ تعالیٰ، غنی، غنی، حمیدن، بہت تعریف والا، بے نیاز اور بہت تعریف والا. وَلِلَّهِ، اور اللہ ہی کے لیے ہے، ما فی السماوات، جو کچھ آسمانوں میں ہے، وما فی الارض، اور جو کچھ بھی زمین میں ہے. وکفا، اور کافی ہے، باللہ، اللہ تعالیٰ، وکیلا، کارساز. این یشا، اگر وہ چاہے، یذہبکم، وہ لے جائے، کم، تمہیں، ایہا الناس، اے لوگو، ویأتی، اور وہ لے آئے، بآخرین، دوسروں کو، وکانا، اور وکان اللہ، اور ہے اللہ تعالیٰ، علی ذالک، اس پر، قدیر، بہت قدرت رکھنے والا. من کانا، جو کوئی ہے، من کانا، جو کوئی ہے، یریدو، چاہتا، ثواب الدنیا، دنیا کا ثواب، فعند اللہ، تو اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، ثواب الدنیا، دنیا کا ثواب، والآخرہ، اور آخرت کا. وکان اللہ، اور ہے اللہ تعالیٰ، سمیعاً، بہت سننے والا، بصیرا، بہت دیکھنے والا.